अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। गुज़िश्ता रोज़ पंजाब के मुख्तलिफ उमूर पर कायद नून लीग नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर क़यादत खुसूसी इजलास हुआ। इजलास से खिताब करते हुए नवाज शरीफ ने कहा कि IMF के कहने पर बिजली और गैस कितनी और महंगी होगी, अवाम के सब्र को कब तक आजमाएंगे। नवाज शरीफ का ये बयान इसलिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है क्योंकि नवाज शरीफ अपोजिशन लीडर के तौर पर नहीं बल्कि एक ऐसी जमात के कायद के तौर पर हुकूमत से महंगाई की शिकायत कर रहे हैं जिस हुकूमत की सरबराही उनके छोटे और ताबेदार भाई शहबाज शरीफ कर रहे हैं। अपनी ही हुकूमत से महंगाई और अवाम के सब्र का सवाल पूछ कर नवाज शरीफ साबित क्या करना चाह रहे हैं। PDM-1 के 16 माह की बुरी कारकर्दगी के दौरान नून लीग के कई हल्के ये दावा करते रहे कि चूंकि नवाज शरीफ मुल्क से बाहर हैं, हालात उनके कंट्रोल में नहीं, अगर वो पाकिस्तान में होते तो हालात ऐसे ना होते। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस आए तो उन्होंने अवामी राबतों पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी, मगर मुस्लिम लीग नून के मामलात, टिकटों की तकसीम, अपने कैंप के सियासतदानों को टिकट देने, खुद 2 हल्कों से इंतखाब लड़ने जैसे फैसलों में यकीनन नवाज शरीफ की भी मंशा शामिल होगी। इंतखाबी जलसों में वजीर आजम नवाज शरीफ और अखबारात में वजीर आजम नवाज शरीफ के इश्तिहारात नवाज शरीफ की मर्जी के बगैर तो शाया नहीं हुए। 8 फरवरी को पोलिंग डे के दोपहर तक नवाज शरीफ यही कहते रहे कि खुदा के वास्ते मखलूत हुकूमत का नाम ना लें, अगर इस मुल्क के मसाइल हल करने हैं तो एक पार्टी को अक्सरियत मिलना जरूरी है। मगर किस्मत को यह मंजूर नहीं था। अक्सरियत ना मिलने पर नवाज शरीफ को अपनी विक्ट्री स्पीच भी मुलतवी करना पड़ी और इंतखाबात के 1 रोज बाद नवाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर में खिताब करते हुए कहा कि उनकी जमात हुकूमत साजी के लिए दूसरी सियासी जमातों से बातचीत का आगाज करने जा रही है। यूं नवाज शरीफ की हिदायत पर पीपल्स पार्टी और दूसरी सियासी जमातों से इत्तेहाद के बाद मरकज में नवाज शरीफ के भाई और पंजाब में उनकी बेटी की हुकूमत कायम हुई। ये सारी सूरत हाल वाज़ेह कर रही है कि मौजूदा हुकूमती सेटअप भले ही 100% नवाज शरीफ की ख्वाहिशात पर मबनी ना हो, मगर इस सेटअप को नवाज शरीफ की तायद जरूर हासिल है। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि अब नवाज शरीफ इस हुकूमत से महंगाई और अवाम के सब्र को कब तक आजमाने के सवाल पूछकर क्या तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं। सवाल तो यह भी है कि नून लीग को इंतखाबात में PDM-1 की सियासी कीमत अदा करना पड़ी कि अब नवाज शरीफ अपने तजर्बे की बिना पर कहीं ये तो नहीं देख रहे कि नून लीग को अब की बार इस PDM-2 की ऐसी भारी सियासी कीमत अदा करनी पड़ेगी जिसकी तलाफी मुमकिन ही ना हो। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, अबसार आलम और इफ्तिखार अहमद। आप सब के लिए प्रोग्राम का पहला सवाल। IMF के कहने पर और कितनी महंगाई, अवाम का सब्र कब तक आजमाएंगे। नवाज शरीफ की मौजूदा हुकूमती सेटअप से मायूसी, ला ताल्लुकी या अदम दिलचस्पी। हसन निसार साहब, अभी तो हुकूमत बन ही रही है और इस तरह की बात करना, ऐसा बयान देना कि और कितनी महंगाई, कब तक सब्र आजमाएंगे, नवाज शरीफ साहब को आप क्या समझ रहे हैं? उनका स्टेट ऑफ माइंड, दिलचस्पी खत्म होगी हर मामले हर बात से, लाताल्लुक ही इख्तियार करना चाह रहे हैं हालांकि घर की हुकूमत बनी है, या मायूस हो गए हैं, हकायक सामने आ गए हैं? आपने 3 लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं अपने सवाल में, मायूसी, ला ताल्लुकी या अदम दिलचस्पी। असली बात आशा भूल गई हैं जी, कहिए। और वो है अवाम के साथ जाली, झूठी, मसनूई दिखावे की हमदर्दी और नाम नेहाद इजहार यकजहती। असल कहानी ये है। अच्छा, हालांकि हकीकत ये है कि मुल्क को यहाँ तक पहुँचाने में जिन चंद 2-3 लोगों का और उनकी जाली गवर्नेंस का, खुद गर्ज गवर्नेंस का हाथ है, हजरत साहब शायद उनमें सर फहरिस्त हैं। बाकी इस कॉकटेल में आप चाहें तो मायूसी, ला ताल्लुकी, अदम दिलचस्पी, ताबेदार भाई और वो क्या कहा था कि पाकिस्तान को नवाज दो। तो पाकिस्तान नवाजा नहीं, शहबाजा गया, खत्म हो गई बात। आपने ताबेदार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, लाइक इट, आई लाइक योर सेंस ऑफ ह्यूमर, माशाल्लाह। नहीं, मगर हसन निसार साहब, अभी तो हुकूमत बने चंद दिन हुए हैं, काम करने को वक्त है, कोई विजन होगा, कोई आइडियाज होंगे। वफाक में भाई बैठे हैं, बड़े सूबे में जहां आधी आबादी है, वहां पर बेटी बैठी है, वो 3 बार वजीर आजम रह चुके हैं, इतना तजर्बा मौजूद है, मगर फेस क्यों नहीं कर पा रहे इन हालात को? ये तजर्बा गवर्नेंस का नहीं है और बड़ी घिसी पिटी बात है पंजाबी के किन्ने भरा उन्हें गया जी 3, उन्हें गया तुसी 30 भी होंदे ते की कर लेंदे। ये वो लोग हैं जिनको हम तजर्बा कहते हैं ना आशा, प्लीज। पाकिस्तान में हम कहते हैं फलां का तजर्बा, वो तजर्बा होता है 1-2 साल का और किसी और चीज का।
باقی ساری زندگی وہ اس کو ریپیٹ کرتے ہیں. اب بھی یہ کیا کر رہے ہیں؟ ہیلی کاپٹر آ رہے ہیں, ٹائر چینج ہو رہے ہیں, اور بات کیا کرتے ہیں؟ یہ تو معمول کی بات ہے. وہ کبھی قائد اعظم کا ہی اٹھا کے دیکھ لو, ان کا پروٹوکول کیا ہوتا تھا. بس چھوڑو, ان سے کسی چیز کی توقع نہیں ہے. آپ کو ہوگی تو آپ کرتے رہو. اچھا, آپ اس کو صرف نام نہاد اظہار یکجہتی کہہ رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے یہ؟ بالکل ٹوٹل فیک. ٹھیک ہے, فیک. اوکے. افتخار صاحب, پی ڈی ایم 1 کی ہم نے بات کی ہے. اس وقت بہت سے حلقے یہ کہہ رہے تھے کہ لیڈر ہی نہیں ہے, قائد بھی نہیں ہے. جماعت کو لے کے بہت سی باتیں بھی ہوتی رہی. وہ آئیں گے تو اور معاملہ ہوگا, معاملات مختلف ہو جائے گا. اکتوبر 22 سے اگر ہم اب تک کے حالات کی بات کر لیں تو فیصلے نواز شریف صاحب لیتے رہے ہیں, یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مکمل لا تعلق تھے. آپ کے خیال میں جو اس وقت ان کے بھائی اور بیٹی حکومتوں کے ساتھ بیٹھے ہیں, نواز شریف کو کہیں یہ تو نہیں لگ رہا یا محسوس ہو رہا کہ یہ مزید غیر مقبولیت کی طرف نہ چلے جائیں؟ نہیں, مطلب آپ کا سوال ہے کیا؟ آپ کا سوال ہے آئی ایم ایف کے کہنے پر اور کتنی مہنگائی, تو بالکل درست کا ہے. بھائی یہ بات تو روز روشن کی طرح سب پہ یہاں ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو آپ معاہدہ کر رہے ہیں اس کے بعد مہنگائی بڑھے گی, کیونکہ جو آئی ایم ایف کی شرائط ہیں اس میں بہت ساری جو چیزیں ہیں اس کے نتیجے میں مہنگائی بڑھے گی. تو اس میں کون سی نئی بات ہے, اور یہ بات بالکل محسوس کی گئی ہے. اور یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ ہم عوام کا صبر کب تک آزمائیں گے, یہ ان کی طرف سے ایک سوال ہے. اس کا مطلب ہے ان کو آئی ایم ایف کے معاہدے کے حوالے سے ہم سے زیادہ انفارمیشن ہے, اور ان کو خدشہ یہ ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ نہ ہو جائے. آپ اس کا یہ اندازہ کر سکتے ہیں. تو وہ اپنی حکومتوں کو سوال کر رہے ہیں کہ بھئی اور کیا کرو گے؟ نہیں, صاف ظاہر ہے یہ حکومتوں سے سوال نہیں ہے, پاکستان کے نظام سے سوال ہے. اچھا, پاکستان کا جو اقتصادی ڈھانچہ ہے اس کے بارے میں سوال ہے. اور حسن نثار نے ٹھیک کہا کہ شاید یہ 2-1 سال کا تجربے کی بات نہیں ہوتی. پاکستان کا جو اقتصادی ڈھانچہ ہے یہ اب مکمل تبدیلی چاہتا ہے. یا تو ہم غریبوں کے اوپر اب ٹیکس لگا کے گزارا کر لیں, اور یہاں پہ جو آئی ایم ایف آپ کو کہہ رہی ہے کہ اپنا ٹیکس نیٹ بڑھائیں. اس ٹیکس نیٹ بڑھانے کے لیے کیا سیاسی قیمت ادا کرنے کو یہ لوگ تیار ہیں؟ تیار ہیں کیا؟ یہ میرا سوال ہے نا. میرا اب آپ سے سوال ہے, ان کا ماضی دیکھتے ہوئے, ان کی گورننس اور چیزیں دیکھتے ہوئے. اگر وہ تیار نہیں ہیں تو مسائل تو بڑھیں گے نا. دیکھیں نا, جب تک آپ پیسے نہیں اکٹھے کرو گے, پیسے کی گارنٹی آئی ایم ایف کو نہیں دو گے, یہ تو آج سر میرے آپ سے تو اکٹھا کر لیں گے تنخواہ دار طبقے سے. یہاں پہ تو دکانیں اگر جلدی کھولنی ہو تو وہ نہیں کر پاتے ہیں یہ لوگ. اگر ٹیکس لگانے کی بات ہو وہ نہیں ہو پاتا ہے. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. میرا خیال ہے ہم جو یہ باتیں کر رہے ہیں اس میں سے وہ گزرے ہیں اور اس کے وہ حقائق کو جانتے ہیں, اس لیے وہ مایوس یا لا تعلق ہیں. چلیں, ذمہ دار نہیں بننا چاہ رہے. نہیں, ذمہ دار بننا پڑے گا. کیسے نہیں ذمہ دار بنیں گے؟ یہی جو جس کو وہ اظہار لا تعلقی کہہ رہے ہیں. قومی اسمبلی کے رکن نہیں ہیں, اظہار یکجہتی نام ہے. یہ اپنا پارلیمنٹ میں جا کے تقریر کرنے سے کوئی روکتا انہیں, کوئی تجاویز پیش کرنے سے انہیں کوئی روک تو نہیں رہا. اب بتائیں کہ سارے کرائسس میں وہ کیا کر سکتے ہیں, یہ سوال ہے نا آپ کا. میرا خیال ہے ان کو اس کا جواب دینا چاہیے, اس کا کوئی رستہ نکالنا چاہیے. وہ تو خود سوال کر رہے ہیں ان سب سے, یہی تو سوال ہے. ان کا بڑا امپورٹنٹ ہے. حکومت سے بیٹھی جماعت کے لوگوں کو سوال کرنا چاہیے. حسن نثار ہنس رہا ہے, وہ ہنسے. اور اس قسم کے بہت سے لوگ ہیں جو ہنسیں گے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ سوال بڑا اہم ہے, اور حسن نثار کے پاس بھی اس کا جواب نہیں. بات سوائے یہ کہنے کے کہ ان کو نکال دو, ان کو باہر پھینک دو, یہ ختم ہو گئے ہیں. پلیز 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 بالکل نہیں, پلیز پلیز بالکل نہیں. ہاں, میں یار حسن آپ سے نہیں بات کر رہا, میں اس کو روک رہا ہوں پلیز پلیز کہہ کے. بات یہ ہے کہ ہم سب ایک کرائسس کی طرف بڑھ رہے ہیں. اگر آپ کو پہلے احساس ہو جائے تو میں اس احساس کو آپ کی مایوسی, لا تعلقی یا عدم دلچسپی نہیں کہہ سکتا. میں یہ کہوں گا کہ آپ نشاندہی کر رہے ہیں آنے والی ان مشکلات کی, یہ میں کہہ سکتا ہوں. اور یہی ہونے جا رہا ہے, کیونکہ مہنگائی بڑھنی ہے, اور اس نئے بجٹ کے بعد مہنگائی بہت بری حد تک بڑھے گی. اب کیا کیا جائے؟ یہ تو سب کو پتہ تھا یہ ہونا ہے. مطلب یہ کیا بات ہوئی کہ حکومت بنتے 2 ہفتوں میں آپ بھی اپنے سوالات کرنے کے بجائے آپ تجاویز پیش کیا کریں, اور حسن نثار صاحب بھی تجویز پیش کریں. حسن نثار صاحب بھی تجویز پیش کریں کہ کیسے کر چکا ہوں. اچھا کر چکا ہوں. میں نے 10 سال لکھا ہے کہ اس نظام کو تیزاب سے غسل دو, جو بات افتخار نے اور طریقے سے کی ہے. تیزاب نے غسل میں نے تو 15 سال لکھا ہے لگاتار, میرا تکیہ کلام. حسن نثار, تیزاب کہاں سے آئے گا پتہ نہیں, وہ بھی کتنا مہنگا ہوگا, اور صحیح بھی ہوگا کہ نہیں, اور صحیح بھی ہوگا یہ نہیں ہوگا. یہ بات بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ پھر کیا کریں, ہر چیز یہاں پہ 2 نمبر. میرے کو لے لاؤ.
हाँ? रख के अब आपने ये काम क्यों, मेरे को ले लो। ये अब आपने ये अच्छा, काम चलें, क्यों कर दिया? गुफ्तगू आगे बढ़ाएं। तेजाब बेचते हो, अल्लाह माफी, अच्छे भले साफी थे, अच्छी भली लिखते थे, कलम के अंदर ताकत थी, अब जाके तेजाब की दुकान में चलें, बैठ गए, ठीक है। खुदा खैर करे। चलें जी। शहजाद साहब, अगर ये कहा जाए कि बेटी को वजीर आला बनाकर सियासी विरासत बचाने की कोशिश की, क्या यही वाहिद मकसद था? और फिर अगर जिस तरह का ये स्टेटमेंट दिया है, तो फिर नवाज शरीफ साहब ने अपनी बेटी को इस कमज़ोर सेटअप का हिस्सा क्यों बनाया? और जहाँ पे वो खुद मायूसी के बयानात दे रहे हैं या ये बात करें कि वो जैसे इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार नहीं है, कि ज़ाहिर लाताल्लुक़ ही दिखता है सूरत हाल से। इसके थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा, यानी नवाज शरीफ साहब को अब इतना भोला समझती हैं कि उनको पता ही नहीं है कि किस तरीके से पाकिस्तान में महंगाई बढ़ी है। यानी अगर उनको नहीं पता तो और किसको पता होगा? मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ये सही, देखिए बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, और फिर उसके बाद इस तरह की बात करना तो जख्मों पर नमक छिड़कने वाली बात है ना, क्योंकि खुद उसमें से गुजरे करने वाले उनके दौर में ये सब कुछ हुआ, सिर्फ उनके दौर में नहीं, तमाम हुकूमतों के। मैं आपको मिसाल देता हूं, 6 खरब रुपया था आपके ऊपर कर्ज 2008 के अंदर, मुशर्रफ के दौर के बाद। उसके बाद माशाल्लाह से 16 साल के अंदर 54 खरब हमने बढ़ाया और अब हम 60 खरब पे पहुंचे हुए। तो ये जो हमारी जमहूरी हुकूमतें 3 दौर गुजरे हैं, इन्होंने कमालात दिखा दी। और वजह क्या थी कि जो पैसा लिया, कर्ज लिया, उससे ग्रोथ नहीं की, उससे डंग टपाया, उसे कई फ्लाईओवर बना दिए, ये कर दिया, वो कर दिया, यानी ग्रोथ, अपने डॉलर कमाने का कोई जरिया नहीं बनाया। इसे कहते हैं ओडियस डेट, बदबूदार कर्ज। तो उस कर्ज को हमने बदबूदार कर दिया इस तरीके से, जिस तरीके से हमने उसका इस्तेमाल किया, और वो कुछ ना किया। इस वजह से हम आज 131 अरब दुनिया का देने की जगह पे पहुंचे हुए हैं, और हमारे पास $1 भी अपना नहीं है। उसके बाद बिजली का जो मामला हुए सीपेक के हिसाब से या आईपीपी इंडिपेंडेंट पावर प्लांट, वो जो महंगे प्लांट ला के हमने यहाँ पे लगाए और जो कीमतें बढ़ाई, और इस तरह के मुआहदे किए कि आज आपको अपने, जैसे कहते हैं ना कि दांतों के साथ और मुंह के साथ और नाकों के साथ आपको रगड़ने पड़ रहे हैं उनके आगे और बिल देने पड़ रहे हैं। ये उसकी वजह है। देखिए जब ये आए 2013 में, और मैं याद रखें सिर्फ स्क्रीन की मिसाल इसलिए दे रहा हूं क्योंकि हम सवाल उनका लेके चल रहे हैं, वरना यही चीज इमरान खान पे लागू होती है, यही चीज उससे पहले पीपल्स पार्टी पे लागू होती है, यही चीज पीडीएम के दौर के अंदर भी है और काकड़ साहब के दौर के अंदर भी। जब 2013 में आए तो पहला काम क्या था कि जो सर्कुलर डेट है 480 अरब रुपए था हमारे ऊपर। पहला काम उन्होंने कहा कि इसको क्लियर कर दो, बिल्कुल क्लियर कर दिया। हमारा सर्कुलर डेट खत्म हो गया बिजली के मद के अंदर, वो 1100 अरब हो गया जाते जाते पीएमएलएन के 2017-18 में जब भी गए, 2018 के अंदर जब गए 1100 अरब, अब वो बढ़ के 5 खरब से ऊपर जा चुका, यानी बिजली का नहीं, दोनों गैस और बिजली का मिला के। तो ये वो वजूहात हैं। और फिर जब आप डॉलर लेते हैं, डॉलर की 2% थी उस वक्त जब आप लेते थे मार्केट से अमेरिका या बैंकों के अंदर 0.50%, उसके ऊपर चल रहा है। लेकिन हमने जब चीन से कर्ज लिया 60 अरब डॉलर हमने कर्ज लिया चीन से, 7%, 5%, 7%, कुछ हमने 2%, 3% पे भी लिया, लेकिन ज्यादा 5 से 7% के ऊपर। हमने जब डॉलर उठाए मार्केट से, हमने दुनिया के अंदर वो 1%, 1.5% पे चल रहा है, हमने 8, 8.5% के ऊपर उठाए जब ओपन मार्केट से डॉलर उठाए। ये डार साहब के जमाने की बात कर रहा हूं, ताकि हम अपने डॉलर को मिला के और किसी तरीके से रुपए की कदर को। तो ये है मजबूरियां। जब आपके सर के ऊपर से पानी गुजर गया तो अब आप ये कह रहे हैं कि ओहो अब क्या होगा, कैसे करेंगे, कौन कैसे भुगतेगा। भुगत रहे हैं, भुगतने वाले भुगत रहे हैं। बदकिस्मती हमारी ये है कि जब वो डंग टपाने का टाइम होता है तो सब अपना डंग टपा के चले जाते हैं। हम उस चक्की के अंदर अपना सर दे के फिर कोल्लू की तरह बस हम उसके अंदर लगे रहते हैं कि अच्छा पिसो और इनको पीसो। क्या कहते हैं वो कि अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। तो ये है बदकिस्मती हमारी ये है। अब वाकई में इफ्तिखार साहब का सवाल बिल्कुल जायज है कि करना क्या है, निकलेंगे कैसे। यकीन मानिए किसी को भी बुला लीजिए, हाँ ग्रोथ एक रास्ता है, ग्रोथ तरीका ढूंढ लें, किसी तरीके से डॉलर लेना कम करें, अखराजात को कम कर दें। अगर ये कर सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता आदत अपनी बदलें। जी शहजाद साहब, जब मजबूरियां कह रहे हैं तो मजबूरियां नहीं हो सकती। अपनी सिचुएशन कंडीशन तो पिछले 2-2.5 साल से जितनी डिस्कस हुई है, माशी हालत और जिस तरह लोग नीचे गए हैं माशी तौर पे, अभी तो इनको तो सबसे ज्यादा पता होगा जो हुक्मरान बनते हैं। मगर जब डंग टपाने आ रहे हैं तो फिर क्या वाकई सोचेंगे ये आवाम के लिए? क्योंकि ये स्टेटमेंट कुछ छोटा नहीं है। जिस तरीके से उन्होंने 2 हफ्ते पहले 3 हफ्ते पहले बनने वाली हुकूमत को बैठ के सवाल कर रहे हैं, इसमें कुछ तो है। या तो मायूसी है, उनको कोई भरोसा नहीं रह गया। यही कह रही हूं ना कि एक बड़ा जी शहजाद साहब प्लीज कहिए। 8 अरब का एक एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी हम ले रहे हैं, यानी ये जो अभी 1.1 बिलियन का हम लेंगे जो कि अप्रैल में रिलीज होगा,
اور پھر ہم چاہ رہے ہیں کہ 8 ارب کا اگلے 3 یا 4 سال کے لیے ہمیں یا 6 سال کے لیے چلیں ایسے کر لیتے ہیں، لیکن 8 ارب ڈالر کا ایک اور قرضہ لیا جائے۔ ایسے ملک کے پاس سم ہاؤ ان لوگوں کو گروتھ کی طرف جانا پڑے گا، تبھی اب ایک ایگریکلچر ایک اچھی شکل نظر آئی ہے، اس کو پکڑ لیں، اس کو بنیاد بنا لیں، اس کے اوپر ہی گروتھ ڈیولپ، اخراجات کو قابو کرنا پڑے گا۔ تو بہرحال ہم اتنی گہری ٹیکنیکل بحث میں نہیں جاتے، مسائل ہم نے خود کریٹ کیے، مسائل ہمارے اپنے سب جاری کردہ ہیں، ہم خود اس سے ہم نے کریٹ کرنے والے تھے، ہمارے ہاتھوں سے ہوئے، اور اب ہم رونے بیٹھ گئے ہیں کہ اچھا جی یہ تو بڑا ظلم ہو گیا۔ ظلم تو ہو رہا ہے، ظلم تو ہو چکا، ظلم تو ہو چکا، مگر کیا رکے گا بھی؟ ابصار صاحب تھوڑا سا پیچھے چلتے ہیں۔ 93 میں نواز شریف نے کہا کہ ڈکٹیشن نہیں لوں گا، 98 میں امریکی صدر کلنٹن کو انکار کیا، 99 میں جرنیلوں کو اوور مائی ڈیڈ باڈی کہا، 2014 میں استعفیٰ دینے سے انکار کیا، 2017 میں جی ٹی روڈ پر اسٹیبلشمنٹ کو للکارنے والے نواز شریف ایک ایسی مائنورٹی حکومت لینے کے لیے تیار ہو گیا جہاں وزراء بھی مرضی کے نہیں ہیں۔ اتنے دباؤ برداشت کر لیے، اب کی بار نواز شریف اتنے بے بس کیوں ہے؟ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جب آپ کی عمر زیادہ ہو جائے گی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اپنوں کے کچھ بوجھ اٹھانے بہت مشکل ہوتے ہیں، اور شیکسپیئر نے کنگ لیئر میں کہا ہے کہ جو آپ کی خوبی ہوتی ہے وہی آپ کی خامی بھی ہوتی ہے۔ تو جو ان کی مروت ہے، کشادہ دلی ہے ان کی، وہ ان کی ایک کمزوری بھی تو ہے نا، اس کا فائدہ بھی تو ان کے ارد گرد لوگ اٹھاتے ہیں۔ اور بڑا آسان ہے ہمارے لیے یہاں بیٹھ کے ہر بات کا قصوروار نواز شریف کو قرار دے دینا، اپنے دوسرے معاشرتی غصے، گھر کے غصے نواز شریف کا نام لے کے نکال دینا، بغیر یہ سوچے سمجھے، بغیر کسی انالیسس کے دیکھے، فیکٹس کے دیکھے۔ پچھلے 25 سال میں 2 الیکشن لڑنے دیے ہیں آپ نے نواز شریف کو، اس ملک کے نظام نے، اور اس ملک کے اس نظام نے جس کو ہم بڑی سہولت سے ہائیبریڈ کہہ دیتے ہیں، لیکن جس میں گالی ہم صرف نواز شریف کو دیتے ہیں، گالی ہم صرف سیاستدان کو دیتے ہیں، لیکن بڑے فخر سے کہتے ہیں ہائیبریڈ نظام ہے، ہائیبریڈ نظام ہی چلے گا، یہ بھی ہم کہتے ہیں ساتھ ہی اسی سانس میں۔ 25 سال میں 2 الیکشن لڑنے دیے، ایک میں وہ وزیر اعظم بنا، ایک میں آپ نے وزیر اعظم نہیں بننے دیا۔ وزیر اعظم جس میں بنا اس میں حکومت کی 4 سال، ابصار صاحب لیکن گالی نکالی ہم سب نے مل کے سیاستدان کو۔ نظام ہے ہائیبریڈ۔ ابصار صاحب قطع کلامی کی معذرت، گالی تو نہیں دیتے سر، میرا سوال لے لیجئے گا، گالی کوئی نہیں دیتا ہے، لیکن ظاہری بات ہے کہ عوام کا منتخب نمائندہ ہے، اسی کو سوال پوچھیں گے۔ آپ نے 2 باتیں کہی، ایک آپ نے کہا کہ اپنوں کا بوجھ اٹھانے مشکل ہو جاتے ہیں۔ سر ایسے کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھاتا، جب کسی نے کسی کو کوئی فیور دیو تو بوجھ اٹھایا جاتا ہے۔ حکومت آنے سے پہلے سب کو پتا تھا، اس پروگرام میں ہزاروں بار بات ہوئی کہ ہائیبریڈ گورنمنٹ بنے گی۔ اگر آپ اتنے مجبور حکمران ہیں تو مت بنے نا پھر حکمران، پیچھے ہٹ جائیں کہ ہم یہ نہیں بوجھ اٹھا سکتے ہیں۔ آپ نہ بوجھ اٹھانے کو تیار ہوں اور آپ وزارت عظمیٰ کے لیے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ بھی گھس جائیں تو سر ہم سوال کریں گے اور سب کریں گے۔ میں اندر کی بات تو میں بتا رہا ہوں نا، وہ تو نہیں بتا رہے نا آ کے آپ کو، میں بتا رہا ہوں، مجھ سے آپ بات کریں، مجھ سے سوال پوچھ رہی ہیں نا، میں جواب دیتا ہوں اس کا۔ میں یہاں بیٹھا ہوں نا، میں آپ تنزیہ ہنسنے سے یہ مسائل حل نہیں ہو جاتے۔ ضرورت ہم میں 5 میں سے کسی میں نہیں ہے کہ ہم اصل جو ذمہ دار ہیں ان کا نام لیں۔ غلط کرتے ہیں جو لیتے ہیں یہ اس طرح کی ذمہ داری، غلط کرتے ہیں، مان لیا، لیکن آپ سیاستدان کی مجبوریاں نہیں سمجھتی۔ جو سرکاری نوکر ہوتا ہے نا وہ اپنے کپڑے جھاڑتا اٹھ کے چلا جاتا ہے، سیاستدان کپڑے جھاڑ کے نہیں جا سکتا۔ اپنے عوام کے ساتھ جو اس کی کمٹمنٹ ہوتی ہے، جن کے فوتگی میں، جن کی خوشی میں وہ روزانہ شریک ہوتا ہے، ان کے ساتھ جیتا مرتا ہے، بیٹھتا ہے، وہ ایسے نہیں جا سکتا، وہ نہیں کہہ سکتا میں نہیں کرتا۔ ابھی ایک بریک پہ جانا ہے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو اگلے موضوع پر گفتگو کریں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ سندھ اور پنجاب کی سرحد کے درمیان واقع کچے کے علاقے میں گزشتہ کئی دہائیوں سے ڈاکو راج چل رہا ہے۔ سندھ اور پنجاب پولیس نے ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے 250 سے زیادہ الگ الگ اور مشترکہ آپریشنز کیے ہیں، مگر علاقے سے ڈاکوؤں کا مکمل صفایا نہیں ہو سکا۔ گزشتہ 1 سال میں صرف کچے کے ڈاکوؤں نے 400 سے زائد افراد کو اغوا کیا ہے، بہت سوں کو جان سے مار دیا گیا۔ آج کندکوٹ کے قریب واقع اسکول ٹیچر کو ڈاکوؤں کی جانب سے قتل کر دیا گیا۔ 2 روز قبل رحیم یار خان میں جماعت اسلامی کے کارکن احسن فاروق سمیت 2 نوجوان بھی کچے کے ڈاکوؤں کے ہاتھوں جان کی بازی ہار گئے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے نماز جنازہ پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام کچے اور پکے دونوں جگہوں پر محفوظ نہیں، حکومتیں تبدیل ہوئیں لیکن کچے کے ڈاکو ہر دور میں عوام کے لیے خوف اور دہشت کی علامت بنے ہوئے ہیں۔
डाकुओं ने पूरे इलाके को यरगमाल बना रखा है। सिंध और पंजाब में रोज वाकयात होते हैं। हुकूमत ने डाकुओं का सफाया ना किया तो फिर अवाम के हाथ और आपके गिरेबान होंगे। कच्चे के डाकू अपनी मुजरिमाना कार्रवाइयों के लिए सोशल मीडिया का भी भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं। डाकू सोशल मीडिया और मोबाइल फोन्स के जरिए मासूम शहरियों को लुभाते हैं। जाल में फंसने वाले शहरी जब मुतल्लिका मकाम पर पहुंचते हैं तो उन्हें गन पॉइंट पर अगवा करके भारी तावान का मुतालबा किया जाता है। बाज़ केसेस में तो मुग़वियों के कत्ल और उन पर किए जाने वाले इंसानियत सोज तशद्दुद की वीडियोज़ भी सोशल मीडिया पर जारी की जा चुकी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वज़ारत आला के दौर में कच्चे के छोटू गैंग ने 22 पुलिस एहलकारों को अगवा किया था। जवाबी कार्रवाई के दौरान 7 पुलिस एहलकारों की हलाकत के बाद फौज की मदद से ऑपरेशन ज़रब-ए-आहन किया गया और छोटू गैंग से छुटकारा हासिल किया गया, मगर अब भी बेशुमार गैंग्स मुख्तलिफ नामों के साथ मौजूद है। कच्चे के मकामी रिपोर्टर्स के मुताबिक ऑपरेशन के लिए पुलिस के पास रिवायती हथियार और नकलो हरकत के लिए बख्तरबंद गाड़ियां और मोबाइल वैन्स हैं, लेकिन डाकुओं के पास जदीद तरीन और भारी असलहा जैसे एंटी एयरक्राफ्ट गन्स और रॉकेट ग्रेनेड्स भी मौजूद हैं। 2021 में तहरीक इंसाफ हुकूमत में भी इन इलाकों में ऑपरेशन किए गए। पीडीएम हुकूमत ने भी ऑपरेशन में हिस्सा लिया। फिर पंजाब और सिंध की निगरान हुकूमतों के दौर में भी मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ और ऑपरेशन की गए जो अब तक जारी हैं, मगर ताहाल अवाम मुतवातर इन डाकुओं का निशाना बन रही हैं। इसी पर सवाल रखेंगे पैनल के सामने। कच्चे के डाकू हुकूमती रिच के लिए बड़ा चैलेंज। सराजुल हक की आर्मी चीफ से ऑपरेशन की अपील। क्या पंजाब और सिंध की सूबाई हुकूमतें वाकई इस मामले में नाकाम हो चुकी हैं? हसन साहब। देखें, ये बेचारे तो सच्ची बात है, ये तमाम जुल्म और सितम की जो दास्तान आपने सुनाई है, आई एम टच्ड। लेकिन ये बेचारे तो डाकुओं की, असल डाकुओं की पैरोडीज हैं। नाकाम रियासत वाली सूरत हाल है। अदरवाइज आप आर्मी चीफ से किस बात की अपील कर रहे हो? ये तो आप टार्जन को कह रहे हो कि मुझे छलांग मार के दिखा। अच्छा, ये तो घुंघनुओं से मट्टी झाड़ने की फरमाइश की गई है। सिराजुल हक साहब मासूम आदमी हैं, ऑपरेशन करना है तो बीबी उनके खिलाफ करो, उनके खिलाफ करवाओ जिनका जिक्र आपने अभी कल अपने प्रोग्राम में किया है, जो सारी मलाई खुद खा जाते हैं, खुरचन 25 करोड़ लोगों के लिए छोड़ देते हैं। वो हैं असल डाकू। इन डाकुओं के पीछे भी वही डाकू हैं। इनके थमू तो देखो कभी, ये इंडिपेंडेंट नहीं है, इनके पीछे मैनिपुलेटर्स हैं, इनके पीछे बंदे हैं, इनके पीछे असामी हैं। अच्छा, ये बेसिकली डाकू वो हैं जो वो आप वाली कल की बात कर रहा हूं, खुरचन छोड़ते हैं और फिर अवाम को भीख में आटा देने की तशहीर करते हैं। आखिरी बात, जो लोग जिन लोगों के जूतों पे बैठ के आते हैं वो उनकी आंखों में आंखें डाल के बात नहीं कर सकते। ठीक हो गया। भुट्टो बैकग्राउंड, नवाज शरीफ बैकग्राउंड, जियाउल हक, बस ठीक है। इन्होंने क्या करना है? ये पॉलिटिशियन को बुरा कहना आसान नहीं, वोट लेके आए, तुम्हारे पीछे इतनी स्ट्रेंथ, या छोड़ दो। बॉक्सिंग देखो, मोहम्मद अली क्ले इज अ लिविंग लेजेंड। सही। और 100 साल भी मोहम्मद अली क्ले पैदा नहीं होगा, उसको उसकी इंतजामिया कहती बगैर ग्लव्स के आजा माइक टायसन के सामने, वो खेलता। छोड़ दो। मेरा इतना करियर है लंबा, सवाल ही नहीं पैदा होता किसी ने मुझे डिक्टेशन दी हो कि ये करो, मैं अगले दिन दफा करके थूक के चला जाऊंगा। ठीक हो गया जी, ठीक। अगर हम कर सकते हैं तो आप अपने प्रोफेशन में कर सकते हो। दे आर नॉट टॉलरेबल पीपल। छोड़ दो, कुछ और कर लो। ठीक, ठीक है। बस। ओके इफ्तिखार साहब, जोग्राफिया जहाँ वो मौजूद हैं, अब तो इन इलाकों में ट्रैवल भी नहीं हो पाता है। शाम के वक्त लोग एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते हैं और वो इक्विप्ड भी बहुत ज़्यादा हैं, चाहे फिर वो फ़ोन्स के ज़रिए लोगों को पकड़ रहे हों या असलहा वाइज देखा जाए, क्योंकि इतने ऑपरेशन हुए मगर क्लीन अप नहीं हो सका है। देखिए, बात ये है जी, पहले तो लोगों को ये समझाएं कि ये कच्चे पक्के का मसला है क्या। दरिया सिंध जो है, जी, इसके जो पानी जब ओवरफ्लो होता है तो जो बंद हैं दोनों तरफ में, वहाँ तक पानी जाता है ऐसे। और ये बहुत ही ज़मीन ज़रख़ेज़ हो जाती है, क्योंकि दरिया सिंध के पानी आने से जो रेत और जो ताकत है इसकी बढ़ जाती है। लोग यहाँ पे काश करते हैं और ये बात हसन की ठीक है, काश करने वाले ताकतवर लोग हैं और इसको वो जागीर के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और इससे फ़ायदा उठाते हैं। ये जो बात आप कर रहे हो, इसका पोजीशन ये है कि ये जो कारोबार है अगवा का 2 अरब रुपए सालाना की एक सनत बन गया है। ये बात बिल्कुल ठीक है आपकी
کہ سوشل میڈیا پہ فون کرتے ہیں, عورتوں کی آوازیں نکالتے ہیں, کسی کو کہتے ہیں سستی کار لے جاؤ, پھر ان سے مطالبہ کرتے ہیں. پچھلے دنوں ایک ٹیکسی ڈرائیور کو اٹھا کے لے گئے اور اس کی لاش کو بھیج دیا اور بیچارے سے پیسے مانگتے رہے 1 کروڑ روپیہ. اس کی بہن نے کہا ہمارے پاس 1 کروڑ روپیہ کہاں سے آیا؟ انہوں نے کہا یہ 1 کروڑ روپیہ دو ورنہ ہم مار دیے. یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے, کم از کم میں نے دیکھا ہے جب سے پچھلے 15-20 سال سے میں اس کو دیکھتا آ رہا ہوں. یہ علاقہ جو ہے یہ شکارپور, پنو آکل, کشمور, گھوٹکی, راجن پور اور رحیم یار خان تک آ جاتے ہیں. رحیم یار خان میں جو پنجاب گورنمنٹ نے جس کا آپ نے تذکرہ کیا, جو ایکشن کیا, اس میں بہت زیادہ لوگوں کی شہادت ہوئی. اور بھی پچھلے دنوں گھوٹکی کا جو ایک ایکشن کیا اس میں ایک DSP سمیت 4 جو پولیس والے مارے گئے. اور آپ نے یہ بالکل صحیح نشاندہی کی کہ وہ پولیس افسر والے یہ کہہ رہے تھے کہ جب ہم کیا کر سکتے ہیں, ان کے پاس جو فائرنگ رینج ہے وہ جو فائر کرتے ہیں تو وہ 3 کلومیٹر تک گولی جاتی ہے. ہم اس کا مقابلہ کر رہے ہیں جو وہ G3 کے ساتھ جو 700 میٹر پہ جاتی ہے. اب یہ کوشش کر رہے ہیں ڈرون کے ذریعے ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی, اس علاقے کو گھیرا میں لینے کی, لیکن اس کے لیے ایک بہت کمپریہنسو, کمپلیٹ اور لانگ رن پلاننگ چاہیے. یہ نہیں کہ جیسے ہی وہ فارغ ہوں تو یہ پیچھے آ جائے. نو, اگر یہ مسئلہ ہے ریٹ آف دی اسٹیٹ کا, اگر کسی کو ریٹ آف دی اسٹیٹ بحال کرنی ہے تو اس معاملے کو سنجیدگی سے لیا جائے. ایسے نہیں کہ بیان بازی سے کیا جائے یا کوئی ایک سیاسی پارٹی کا ایک لیڈر بیان دے دے, وہ بھی جذباتی بیان دے رہا ہے. سوال ہے کہ وہ سیاسی پارٹی کا لیڈر اس میں کیا کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہے. ہمیں دیکھنا پڑے گا ہم کرنا کیا چاہتے ہیں. ہمیں پیسہ چاہیے اسلحے کے لیے 2 ارب روپے کے قریب چاہیے. جب اس کو مارا گیا جو ان کا تھا بندہ سلطانہ ڈاکو شر, اس کے بعد انہوں نے پھر بدلے کی ایک روایت شروع کی ہے. تو سو اس سے سیریس میٹر ٹھیک ہو گیا. اور یہ تو صوبائی حکومتیں نہیں ہینڈل کر سکتی. نہیں, صوبائی حکومتوں کو بھی چاہیے. دیکھیں نا, بڑی ایفرٹس کر چکی نا سر, مشترکہ آپریشنز بھی دونوں صوبوں نے کیے. پنجاب کی گورنمنٹ, رینجرز اور فوج ان کو دے اور اوپر سے کور دیں. اب اگر آپ وہ کچے کا علاقہ دیکھیں وہ بالکل اوپن ہے, کلیئر ہے, اس کو ایسے نہیں کر سکتے. ان کے پاس ایسی خوفناک گنز ہیں کہ وہ یہ لے جاتے ہیں نا جو ایکوپڈ ہیں وہ بہت زیادہ جدید ہتھیاروں سے. ٹھیک ہے جی, ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا. ان کے مخبر بھی نہیں پکڑ سکتے, وہ عجیب مسئلہ وہاں پہ بنا ہوا ہے. تو آئی ول ریکویسٹ کہ جائیں, خدا کے لیے جائیں اور ان کو پکڑیں اور ریٹ آف دی اسٹیٹ کو برقرار کریں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ابصار صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب, یہ جو کچے میں ڈاکو راج ہے اور ایک مستقل آپریشن کی صورت دونوں صوبوں کی انفرادی طور پر بھی اور مشترکہ طور بھی کئی سالوں سے جاری ہے, کیا متعلقہ علاقے کے بعض سر خاندانوں, سیاستدانوں, پولیس کی سرپرستی کے بغیر یہ سب کچھ ممکن ہے؟ بالکل ممکن نہیں ہے. 220 کلومیٹر کا پورا ایک بند ہے جو کہ ریور انڈس کے ساتھ سے چلتا ہے. 220 کلومیٹر. اب وہاں پہ وہ جو زمین ہے جو کہ سیلاب بند جو سیلاب سے بچاتا ہے, وہ پھر جب پانی ریسیڈ کرتا ہے تو وہ 220 کلومیٹر کا ایک لمبا سا ٹریکٹ ہے جو کہ ان پاورفل لوگوں کے کنٹرول میں ہے. پاورفل لوگ کون ہیں؟ وہاں کے جو بڑے زمیندار, سرداران, آگے پیچھے یہ جو اشرافیہ جس کا ہم ذکر کر رہے تھے ان کے کنٹرول میں. وہ اس پہ کاشت کرتے ہیں. ساتھ ہی انہوں نے گروپ پال لیے ہیں یہ والے جن کی پشت پناہی کے ساتھ یہ ان کو پہلے ہتھیار دیتے ہیں, لیس کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کوئی مائی کا لال اس علاقے میں آئے نہ اور ہماری یہ ساری جو قبضہ کیا ہوا زمین ہے اس کے اوپر کوئی اس کو چھیڑے نہ. محکمہ جنگلات اور محکمہ ریونیو کی یہ زمین ہے, لیکن یہ بیچارے وہاں پہ پر بھی نہیں مار سکتے. تو اس لیے پہلا کام تو یہ ہے کہ پشت پناہی کے بغیر, اور جن لوگوں کی ملکیت ہے وہ لوگ ہیں جو کہ آلریڈی 1% ہیں اور 22% پاکستان کی زمین ان کے پاس ہے, کنٹرول میں ہے. اتنے بڑے بڑے زمیندار, اتنے بڑے بڑے مگرمچھ ہیں جو کہ اور کھانے کے چکر میں بیٹھے ہوئے ہیں. ایک تو یہ ہو گئی. دوسری بات, ایک اور سبق سیکھنے والا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ رستہ اختیار کیا جو آج ڈاکو بننے, کچے کے ڈاکو جنہیں کہتے ہیں, اور سارا فوکس ان کے اوپر ہے, ان کے اوپر نہیں ہے جو پیچھے ان کے پشت پناہی پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس لیے یہ دیکھیے وہ کھرچن ہے جس کا ہم کل ذکر کر رہے تھے. اس کھرچن کو جب آپ اس کا حصہ نہیں دو گے ملائی کے اندر سے تو پھر وہ یہ کام کرے گی جو وہ کر رہی ہے. تو یہ ریاست کو اور ریاست کے باقی جو اشرافیہ ہے اس کو بھی سوچنا پڑے گا کہ یہ ہم کس رستے پہ چل رہے ہیں. یہ تو بھی ایک پارٹ ہے نا 220 کلومیٹر کے اسٹریچ کا. اگر پورے ملک کے اندر کی کھرچن کھڑی ہو گئی تو پھر کیا کرو گے؟ اچھا, تیسری بات آپ نے کہا کہ یہ فوج کو جانا چاہیے. فوج کو ہرگز نہیں جانا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ ان کو افغان جو لوگ ہیں جو افغانستان سے آئے, دہشت گرد کہہ لیجئے
जो आर्म्स रनर हैं, ये ड्रग रनिंग करते हैं, ये सारे लोग, इन्होंने इनको इक्विप किया हुआ है इस तरह के असले के साथ। और वजह ये है कि अगर ये यहाँ पे गंद मचाएंगे आपके सेंटर में बैठ के, जो कि वाकई आपका सेंटर है, और आपकी फौज यहाँ पे अगर मुलव्वस होगी और एक लंबा ऑपरेशन लग गया, तो जो सरहदें हैं जो इस वक्त बहुत एक्टिव हैं, बलूचिस्तान की और खैबर पख्तूनख्वा की, उधर वो फिर आपको कम करना पड़ेगा अपना वहां पे जो वजन है, और फिर उनके लिए और आसानी हो जाएगी। तो ये एक बड़ी गेम है, गंदी गेम, जिसको कि बहुत सोच समझ के, लेकिन रेंजर्स हैं, उसके बाद आपके पास यूएवीज हैं, इनको इस्तेमाल करें, ड्रोन्स को इस्तेमाल करें, सपोर्ट प्रोवाइड करें, रेंजर्स को इस्तेमाल करें, लेकिन इनको खत्म करना पड़ेगा। लेकिन असल जो खुरा है वो कहीं और जाके लगता है, उनको कंट्रोल करो, तो फिर ये बेचारे जो डाकू है ये भी पकड़े जाएंगे। ठीक हो गया। अब सर साहब, ये जो जोग्राफिया है इस इलाके का, वो डाकुओं के लिए बहुत साजगार है, फिर वो उतना ही इक्विप्ड हैं। यहाँ शहरों के अंदर तो इंटरनेट या आपकी सोशल साइट्स बंद हो जाएं, मगर डाकुओं के पास इंटरनेट है, इसके थ्रू वो अब लोगों को शिकार कर रहे हैं। तो क्या किस हद तक मुमकिन रह गया है सूबाई हुकूमतों के लिए इस पूरी सूरत हाल को टैकल करना, या नाकाम ही समझा जाए उनकी एफर्ट्स को? इंटरनेट बंद उनका क्यों नहीं होता, ट्विटर तो बंद हो जाता है। मेरे जहन में तो ये सवाल आ रहा है, इस पर सोचना पड़ेगा कि ऐसी क्या वजह है कि ट्विटर बंद हो सकता है, इंटरनेट डाकुओं का नहीं बंद हो सकता, कच्चे वाले। दूसरी बात यह है कि रेंज मैं शहजाद साहब की बात से एग्री करता हूँ, फ़ौज को नहीं जाना चाहिए वहाँ पे, और बहुत सारे मसाइल हैं सरहद पे भी, लेकिन रेंजर्स वहाँ पे है ऑलरेडी, पुलिस है, कई सालों से हैं दोनों। इनसे पूछा जाए कि बताएं भाई आपने क्या किया इतना अर्सा। कॉस्ट एंड बेनिफिट एनालिसिस होना चाहिए ना, क्यों नहीं होना चाहिए? जिनकी जिम्मेदारी है, जिनको पैसा देते हैं, असला देते हैं, खाना देते हैं, गाड़ियां देते हैं, हर किस्म की सहूलत देते हैं, पुलिस को भी, रेंजर्स को भी, इस इलाके में मौजूद हैं कम से कम पिछले 10 साल से। पूछे उनसे क्या क्या किया 10 साल में, स्ट्रेंथन किया या कमज़ोर किया। और आखिरी बात, किसी एक सियासतदान को जूतों पर बैठ के आने का ताना देना हमें मुनासिब लगता नहीं है। इमरान खान भी जूतों पे बैठ के आया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम भी जूतों पे बैठ के आए। मैं आपको कई जजेस के नाम बता सकता हूं जो जूतों पे बैठ के आए। ऐसे एंकर्स, लाइनें लगी पड़ी हैं एंकर्स की और एनालिस्ट की, जो जूतों पे बैठते हैं बेहतर नौकरी के लिए, बड़ी तनख्वाह के लिए। छजते बोले, छाननी तो बोले, छजने की बोलना। बात यह कि हम दूसरों को कहते हैं, एक को जो हमारा, जिससे हमें एतराज़ है जिस पे, या जिसको हम पसंद नहीं करते, लेकिन होना ये चाहिए कि एक निज़ाम है, गलत है, हमें इस निज़ाम को बदलने की कोशिश करनी चाहिए। इंडिविजुअल्स को पकड़ के जो उस निज़ाम में से कहीं से रास्ता बना के निकल रहा है, इससे फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा। कोई और आ जाएगा, उसको आप गंदा कर देंगे तो कोई और आ जाएगा। रहना गंदा ही, जब तक निज़ाम ठीक नहीं होता, जब तक आइन और कानून पे नहीं चलते सब मिलके, तब तक हम इसमें से नहीं निकल सकेंगे, बेहतरी नहीं आएगी। ठीक है जी, चाहे वो कच्चे के डाकू हो चाहे पक्के के डाकू। ठीक है जी, कॉम्प्रिहेंसिव, कंप्लीट, तवील मंसूबे की जरूरत है इस मामले को निपटने के लिए। सिक्योरिटी फोर्सेस को मिलकर पुलिस का इक्विप होना बहुत ज्यादा जरूरी है जो ग्राउंड पर मौजूद है। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।